بسم الله الرحمن الرحيم. जज़ा इंडिया से एक और टेलीफोन कॉलर इस वक्त हमारे साथ ऑनलाइन मौजूद हैं, मुकर्रम कुरैशी अब्दुल हकीम साहब। इनसे बात करने की कोशिश करते हैं और इनका सवाल सुनते हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह कुरैशी अब्दुल हकीम साहब। वालेकुम सलाम। मोहतरम, ये एक मुसल्लमा अमर है कि इल्म साइंस की तरक्की ने इंसान को जमीन से सितारों पर पहुंचा दिया है। इस हकीकत से भी इनकार नहीं किया जा सकता कि आज की बेहुदा तालीमी नजरियात और खतरनाक हथियारों की तिजारत ने बंदे को खुदा से दूर कर दिया है। इस सिलसिले में जमात अहमदिया की रहनुमाई क्या है? मोहतरम, एक और दरख्वास्त है कि जनूबी हिंदुस्तान का जो हमारा सूबा केरला है वो गजबनाक तूफान की लपेट में। मैं पूरे अदब और एहतराम के साथ सैयदना हजरत अमीरुल मोमिनीन की खिदमत में बड़े ही अदब के साथ और अहबाब जमात की खिदमत में भी बड़े ही अदब के साथ अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू अर्ज करते हुए हमारे सूबे केरला की परेशानियों को दूर होने के लिए अल्लाह ताला की दुआ करने की दरख्वास्त करता हूँ। शुक्रिया अमल साहब आपका। ठीक जनाब, जज़ाकुमुल्लाह। आपके सवाल का जवाब देंगे मोहतरम मौलाना मोहम्मद हमीद कौसर साहब। जैसा कि आपने बता दिया, केरला में लोग सैलाब के ज़द में आके मुतासर हुए हैं। अल्लाह ताला के फल से पूरे हिंदुस्तान में बल्कि पूरी दुनिया में अहबाब जमात उनके लिए दुआएं कर रहे हैं। इसी तरह मुख्तलिफ़ रिफ़ाही खदमात और फलाही काम के लिए हमारे नौजवानों की टीमें भी और दूसरे अंसार बुज़ुर्गान भी सारे ही वहाँ पे अल्लाह ताला के फजल से खिदमत में इस वक्त मसरूफ़ अमल हैं। ह्यूमैनिटी फ़र्स्ट वाले भी बड़े वहाँ पर काम कर रहे हैं। ह्यूमैनिटी फ़र्स्ट इंडिया का शोबा भी वहाँ पे काम कर रहा है, रिलीफ तकसीम कर रहा है। तो बहरहाल अल्लाह ताला से हम सारे दुआ गो हैं कि अल्लाह ताला उनको इस आफत से जल्द निमटने की जो है तौफ़ीक़ अता फ़रमाए और ऐसे सामान पैदा करे जिसके ज़रिए जिसके नतीजे में वो इस मुसीबत से जल्द रिहाई के सामान उनके लिए पैदा हो। इस वक्त मैं मोहतरम मौलाना हमीद कौसर साहब से इनका सवाल का जवाब जानना चाहता हूँ। मेरे भाई, जो आपने सवाल किया ना और बाद में आपने दुआ की दरख्वास्त की, इसी में इसका जवाब है। इंसान की बेबसी का आलम यह है कि सैलाब आया हुआ है, 13 सूबों में से 11 डूब रहे हैं, आधा हिंदुस्तान डूब रहा है। अमेरिका के बहुत सी स्टेट डूबी हुई हैं, जापान डूबा हुआ है, चाइना डूबा हुआ है, तूफ़ान आया हुआ है। इंसान चांद पे तो पहुंच गया और अपने आप को डूबने से नहीं बचा सक रहा। बारिश है, लगातार होती चली जा रही है इन इलाकों में। इनका बस नहीं चल रहा कि बारिश को रोकें तो कैसे रोकें। क्या है तरक्की? क्या कर लिया इंसान ने? बिल्कुल बेबस पानी के बुलबुले की तरह तैरता चला जा रहा है सब कुछ। हुकूमतें बेबस बैठी हुई हैं। अल्लाह ताला बताता है, मैं कादिर हूँ, मैं जो चाहता हूँ करता हूँ। मैंने अभी आयत पढ़े, वला युहीतून बिशैइन मिन इल्मिही इल्ला बिमा शाअ। जो उसने तरक्कियात तुमको दी हैं, तुम्हारे दरवाजे खोले हैं, उतने ही खोले हैं जितने उसने चाहा। ये जो इंसान की बेबसी है, ये उन लोगों को जो अल्लाह का इनकार करते हैं उनको समझ आ जानी चाहिए कि ये अल्लाह ताला के ये अज़ाब हैं जो उसकी नाफरमानी के नतीजे में पैदा होते हैं और उसका खमियाजा अभी हम भुगत रहे हैं। और इसकी एक मिसाल कुरान मजीद अल्लाह ताला दे चुका हुआ है। मिसाल के तौर पे फ़िरौन अपने ज़माने का सबसे बड़ा मुल्हिद था। वो कहता था मैं खुदा हूँ। मूसा कौन सा खुदा है? लेकिन जब पानी के अंदर डूबने लगा तो कहता अब मैं ईमान लाता हूँ बनी इसराइल के खुदा पर। अल्लाह ताला ने कहा अब लाने का फ़ायदा कुछ नहीं है। तो पानी बहुत बड़ा इबरत का एक निशान है और वो इंसान को सिखा देता है। एक दूसरी बात जो इस ज़िम्मन में मैं कहना चाहता हूँ, देखें, बात यह है कि दुनिया में बहुत से साइंसदान ऐसे हैं जिन्होंने इल्मी तरक्की करके, साइंसी तरक्की करके अल्लाह ताला को पाया। और उनमें से एक मोहतरम डॉक्टर अब्दुल सलाम साहब मरहूम व मखूर हैं, जिन्होंने नोबेल इनाम याफ्ता हैं जो, और उन्होंने कुरान की सदाकतें साबित की हुई हैं कि कुरान मजीद ने जो कुछ कहा, फ़िज़िक्स की दुनिया में मैंने वही देखा और साइंसी दुनिया में मैंने वही देखा कि जो कुछ कुरान ने कहा वह 100% सही है। उनको अल्लाह ताला ने यहदी बिही मन यशा, अल्लाह ताला जिसको चाहता है इसके ज़रिए से हदायत देता है, और जो गुमराह होना चाहता है उसको कहा क्या किया जा सकता है उसके लिए। हम तो उसके लिए दुआ कर सकते हैं, उसकी रहनुमाई कर सकते हैं।
تو بات یہ ہے یہی قرآن مجید بہت لوگوں کو صحیح رہنمائی اور ایجادات کی طرف لے جاتا ہے، اور بہت ایسے ہیں جو اپنے تکبر میں جب چلے جاتے ہیں اور اس کے بعد جب اللہ تعالیٰ کی پکڑ آتی ہے وہاں بالکل بے بس ہو جاتے ہیں۔ اب جو دہریہ کہلانے والے ہیں وہ اس وقت کیا کہیں گے؟ کون ہے جو ان کو بچائے گا اس وقت؟ لیکن جس کا اللہ تعالیٰ پر ایمان ہے وہ اللہ تعالیٰ سے دعا کرے گا، اور اللہ تعالیٰ افمن یجیب المضطر اذا دعاہ ویکشف السوء، کہ وہی ہے سوء کو دور کر سکتا ہے، اس تکلیف کو، اس مصیبت کو دور کرنے والا وہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہے۔ جس کا ایمان ہی نہیں وہ کیا کرے گا اس کے اوپر؟ تو یہ ایجادات اصل میں وہی ہیں جس کی اللہ تعالیٰ نے اس کو رہنمائی کی اور اس نے کی، ورنہ انسان کے بس کی یہ بات نہیں تھی۔ جزاکم اللہ تعالیٰ حسن جزا۔ انڈیا سے ایک اور ٹیلی فون کالر ہیں مکرمہ یاسمین علی صاحبہ، وہ بھی اس وقت ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں، ان سے بات کرنے کی بھی کوشش کرتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ جی اپنا سوال پیش کریں۔ آج کے مادی دور میں ایک عام انسان نے خدا تعالیٰ سے تعلق بہتر بنانے کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ ٹھیک ہے، جزاک اللہ، شکریہ۔ محترم مولانا محمد حمید کوثر صاحب سے درخواست۔ آج کی اس مادی دنیا میں سب سے بڑی چیز جو انسان کو اللہ کے قریب کرتی ہے وہ ہے نماز۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انسان سب سے زیادہ اللہ کے قریب اس وقت ہوتا ہے جب وہ خلوص نیت کے ساتھ سجدے کی حالت میں ہوتا ہے۔ کیوں قریب ہوتا ہے؟ انسان کی سب سے معزز جگہ اس کی پیشانی ہوتی ہے، اور وہ زمین پر رکھ دیتا ہے اور اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کر رہا ہوتا ہے کہ سبحان ربی الاعلیٰ، اے میرے رب پاک تیری ہی ذات ہے، اعلیٰ تو ہی ہے، میری جو عزت تھی میں نے وہ خاک میں رکھ دی ہے۔ جب اس جذبات سے انسان دعا کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی قبول کرتا ہے۔ اور دوسرا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا، جب میرا بندہ مجھ سے قریب ہونے کے لیے نوافل ادا کرتا ہے، فرائض کے علاوہ جب نوافل ادا کرتا ہے تو میرا تقرب اس کو حاصل ہوتا ہے، میں اس کا ہاتھ بن جاتا ہوں، اس کی ہاتھ سے اس کی تائید کرتا ہوں، اور اس کا پاؤں بن جاتا ہوں، اس کی زبان بن جاتا ہوں۔ مختلف احادیث میں مختلف الفاظ آئے ہیں کہ یعنی میں اس کی تائید و مدد کرتا ہوں۔ تو یہ جو ہماری بہن یہ سوال کر رہی ہیں، انہی کی وساطت سے سب کو سب سے پہلی سیڑھی ہے وہ نماز، اللہ تعالیٰ سے دعا کرنا اور دل سے دعا کرنا کہ اے اللہ مجھے اپنا قرب عطا کر۔ اللہ تعالیٰ سے جب اس کا قرب مانگیں گے تو ضرور وہ اس کو دے گا۔ اور ایک ماں جب بچہ اس کے قریب آنا چاہتا ہے، ماں کتنی محبت سے اس کو قریب کرتی ہے۔ اللہ تعالیٰ تو رؤوف الرحیم ہے، وہ تو ودود ہے، وہ تو چاہتا ہے بندہ کب پکارے اور میں اس کی سنوں۔ ادعونی استجب لکم، تم دعا کرو میں تو قبول کرنے کے لیے تیار بیٹھا ہوا ہوں۔ تو اس مادی دور میں ایک تو پورا ایمان ہونا اللہ تعالیٰ کی ذات پر، ڈھل مل اور متردد یقین نہیں ہونا، ایمان بالغیب کہ میرا اللہ موجود ہے، وہ مجھ کو دیکھ رہا ہے، اور جب میں عبادت کر رہا ہوں وہ مجھ کو دیکھ رہا ہے، اور میں اس کو اگر نہیں دیکھ رہا کم از کم یہ یقین کامل میرے دل میں ہو کہ اللہ تعالیٰ مجھے دیکھ رہا ہے۔ تو جب اس طرح سے ایک انسان عبادت کرے گا اس کے بعد اور مراحل ہیں، انشاءاللہ تعالیٰ اللہ کا قرب کی ایک سیڑھی طے ہوگی، اس کے بعد باقی مدارج ہیں، اللہ تعالیٰ وہاں تک اس کو پہنچاتا چلا جائے۔